बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फोर्थ पिलर टीवी यूएसए के लिए मैं नियाज बालम प्रोग्राम आपकी खिदमत पे लेके हाजिर हुआ करता हूँ। बीबीची बालम बोलेगा, कोई बोले न बोले, बालम बोलेगा। जनाब, पाकिस्तान में हुकूमतें आती जाती रहीं, अब भी ये सिलसिले जारी हैं। एक हुकूमत है जो इसी साल 8 फरवरी 2024 को हम पर नाफिज हुई है, हुकूमत आई है। इस हुकूमत के आने से भी गरीब की हालत में कोई फर्क नहीं पड़ा। क्यों? कि वो फिर पिछली हुकूमतों का मलबा गिराने का रिवाज है, वो चला आ रहा है। और मजीद न जाने कब तक हमें ये भुगतना होगा कि जाने वाली हुकूमत ये मुआहदे कर गई, उसकी वजह से जनाब हम मजबूर है, पाबंद हैं। IMF एक बहुत बड़ी लानत बन गया है पाकिस्तानियों के लिए। और मजे की बात यह है कि IMF से जब भी कोई मामला उठते हैं तो लगता है कि अशराफिया के लिए वहां पर भी सहूलतें ही सहूलतें हैं, अय्याशियां ही अय्याशियां हैं। तो गरीब को अगर कोई रिलीफ मिले तो IMF की भी चीखें निकल जाती हैं उस पर। मिसाल के तौर पे बिजली के बिलों पे विफाकी हुकूमत और सूबे पंजाब में मकामी हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत ने रिलीफ दिया। 200 यूनिट तक के सार्फिन के लिए विफाकी हुकूमत ने कोई 50 अरब का रिलीफ दिया, क्योंकि जुलाई में 7 रुपए 12 पैसे नेपरा ने बढ़ाए थे बिजली के टैरिफ पे, जो कि विफाकी हुकूमत ने, शहबाज शरीफ की हुकूमत ने उसको अवाम पर बोझ नहीं पड़ने दिया और 50 अरब रुपए का एक रिलीफ दिया था 2 माह के लिए, जो कि सितंबर की 30 तारीख को, 3 माह के लिए, जो कि सितंबर की 30 तारीख को जो है अंजाम को पहुंच रहा है। यानी वो जो अवाम ने एक सुख का सांस को ये लिया था, तो उसकी मियाद जो है वो 30 सितंबर को खत्म होने जा रही है। 7 रुपए 12 पैसे का इजाफा ये लागू हो चुका, टैरिफ में इजाफा हो चुका, मगर विफाकी हुकूमत ने 200 यूनिट तक के जो सार्फिन थे उनको रिलीफ दिया था। इधर सूबा पंजाब में हुकूमत पंजाब ने जो है वो 200 यूनिट से लेके और 500 यूनिट तक के सार्फिन के लिए 47 अरब रुपए का एक पैकेज दिया, जो मुख्तलिफ मदाद जो तरक्याती फंड्स थे और स्कीमें थी उनकी कटौती करके, और वो बिजली के सार्फिन को जो है रिलीफ दिया। ये भी 30 सितंबर को खत्म हो रहा है और 1 अक्टूबर से फिर से जो है वो हमारे सामने आके अपना नाच शुरू कर देगी। अच्छा, मैं जो IMF की बात कर रहा था वो यूं है कि IMF ने फौरी तौर पे, जैसे ही हुकूमत पंजाब ने 14 रुपए पर यूनिट का जो है वो रिलीफ दिया अवाम को, तो IMF फौरन जो है वो सामने आ गया था और उसने इस अवामी रिलीफ पर कि जनाब हुकूमत पंजाब ऐसा कैसे कर सकती है, ये जो मदाद जो तरक्याती फंड्स हैं वो कतन हुकूमत पंजाब इसकी मजाज में IMF के साथ मुआहदे की रूह से हुकूमत पंजाब किसी और फंड की कटौती नहीं कर सकती, और वो करके अवाम को बिजली के बिलों में 14 रुपए पर यूनिट का रिलीफ नहीं दे सकती। और इसके फौरी तौर पे जो है वजारत बिजली ने इसके अदा कर दिए थे, लेटर्स भी जारी कर दिए थे, खतूत रवाना कर दिए थे। बाहर तौर हुकूमत पंजाब ने किसी तरह से भी इसको जारी रखा और इस रिलीफ को जारी रखा, मगर अब वो भी 30 सितंबर उसकी आखिरी हद 30 सितंबर आ गई है और 30 सितंबर पर ये तमाम रिलीफ विफाकी हुकूमत का भी, सूबाई हुकूमत का भी, ये अवाम को जो है मिलना बंद हो जाएगा। और अवाम को एक बार फिर से वो जो 7 रुपए 12 पैसे बढ़े थे वो फिर से अब जो है वो 1 अक्टूबर से 100 यूनिट तक इस्तेमाल करने वालों को 7 रुपए 11 पैसे से बढ़कर अब वो 23 रुपए 59 पैसे फी यूनिट बिजली का जो है वो बिल अदा करना पड़ेगा। और जो 100 से 101 से 200 यूनिट वालों का टैरिफ जो है वो भी 7 रुपए 12 पैसे से बढ़कर और 30 रुपए 07 पैसा हो जाएगा। तो वो जो रिलीफ था वक्ती था, मिला, अब वो रिलीफ IMF के प्रेशर पे खत्म हो रहा है, या यूं कह लीजिए कि ये था ही इतनी मुद्दत के लिए और अब आगे जो है। अच्छा, अब इसमें एक जो बत्ती दिखा के ट्रक के पीछे लगा दिया गया था आवाम को, वो ये बताया गया था कि जी ये 2 महीने ही हैं कि जिसमें गर्मी होती है और बिजली का इस्तेमाल ज्यादा होता है, तो सार्फिन को रिलीफ दे रहे हैं, और इससे आगे जो है वो तो फिर सर्दी का मौसम शुरू हो जाएगा। मैंने भी शायद अपने व्लॉग्स में, पिछले प्रोग्राम्स में यही बात की थी
کہ پھر جناب اس کے بعد میں بجلی کا استعمال کم ہو جائے گا، بجلی کے بل جو ہے ان کا جو ہے درد سر عوام کے لیے کم ہو جائے گا، پھر گیس کے نرخ جو ہیں LPG کے نرخ وہ عوام کے لیے جو ہے وہ ناسور بن جائیں گے، اور ان پر حکومت جو ہے سوچے کہ ان پہ کیسے ریلیف ملے گا۔ لیکن نہیں، ابھی گرمی کی صورتحال جوں کی توں ہے، آج 2-4 روز رہ گئے ستمبر کے خاتمے میں، اور بجلی گرمی جو ہے وہ جوں کی توں ہے، اور درجہ حرارت میں ابھی تک کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہوئی۔ موسم جو ہے ابھی تک اسی حدت اور شدت پہ ہے، پسینے چھوٹ رہے ہیں لوگوں کے، پنکھے بھی چل رہے ہیں، فریجز بھی جو ہے وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ریفریجریٹرز بھی چل رہے ہیں، AC بھی چل رہے ہیں۔ تو ابھی لگتا ہے کہ مہینہ بھر جو ہے وہ بجلی قیامت اور ڈھائے گی، اور جو اگلے بجلی کے بل آپ کو اکتوبر کے آنے ہیں ان میں بھی آپ کو یہ ناسور سہنا پڑے گا، اور بڑھے ہوئے ٹیرف پر آپ کو جو ہے وہ بجلی کے بلوں کی ادائیگی کرنی پڑے گی۔ تو جناب IMF پروٹیکٹڈ اور نان پروٹیکٹڈ کے معاملات جو ہیں یہ عام آدمی کے سمجھنے کے نہیں ہیں، عام آدمی کی سمجھ سے بالا تر ہیں یہ کہ کیا ہوتا ہے پروٹیکٹڈ اور کیا ہوتا ہے نان پروٹیکٹڈ۔ عوام کو تو یہ پتا کہ جناب بجلی کا بل آیا ہے اور ہمارے سر پہ قیامت ٹوٹ گئی ہے۔ تو میں دونوں حکومتوں سے، کیونکہ ان دو حکومتوں نے ہی عوام کو ریلیف دیا، غریب کو ریلیف دیا۔ میں صوبہ پنجاب اور وفاقی حکومت کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ سندھ میں تو انہوں نے لالی پاپ دے دیا کہ جناب ہم آپ کو سولر سسٹم دے رہے ہیں، اور مہنگے سولر سسٹم ہم رعایتی قیمتوں پہ جو ہے عوام کو ہم نے دیا ہے۔ اب جناب یہ باقی حکومتوں سے تو بات نہیں ہے، یہ تو صرف وفاقی حکومت سے اور پنجاب حکومت سے بات ہے کہ جنہوں نے ریلیف، عملی ریلیف عوام کو دیا۔ تو جنہوں نے ریلیف دیا ہے انہی سے بات ہوگی، جنہوں نے نہیں دیا ان سے بات کرنا عبث ہے۔ تو جناب میری وفاقی حکومت سے بھی اور پنجاب حکومت سے بھی کہ جناب وہ جو پنجابی میں آپ کے ایک محاورہ ہے، میں بار بار اس کو ریپیٹ کرتا ہوں اور شاید غلط کرتا ہوں کہ گاجراں جنہاں نے کھا دیاں ٹڈے انہاں دے پیڑ۔ تو جنہوں نے گاجریں کھائی ہیں ان سے لیں جناب، ان سے نکالیں، مگر غریب کو بیچارے کو خواہ مخواہ میں پیٹ کا درد نہ دیں۔ تو IMF نے جو بھی شرائط ہیں، IMF سے جو بھی معاہدات ہوئے ہیں، IPPs سے جو معاہدات ہوئے ہیں، ان سب کو آپ دیکھیں، اشرافیہ سے جو ہے وہ نکلوائیں، اشرافیہ کے حلق میں جو ہے وہ ہاتھ ڈال کے نکالیں، مگر غریب بیچارہ تو پہلے ہی مہنگائی سے، بے روزگاری سے پس رہا ہے، اس کو تو نہ پیسیں۔ آپ خدا کے لیے اس میں کچھ نہ کچھ مزید ریلیف جو ہے عوام کو بجلی کے بلوں پہ بھی دے، اور اب جو سردی کا سیزن شروع ہونے جا رہا ہے اس میں گیس کے بلوں پہ، LPG پہ، LNG پہ، اس پر جو ہے وہ غریب کو ضرور ریلیف دیجیے گا۔ بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔